अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएंगे कराची में तबाहकुन बारिश पर समा की जोरदार कवरेज से जिसने सिंध सरकार की अहलियत और काबिलियत का पोल खोल दिया। घबराई हुई सिंध सरकार ने नाअहलियत छुपाने के लिए जालसाजी का सहारा लिया। वजीर तालीम सईद गनी समा टीवी के नाम से झूठी वीडियो सोशल मीडिया पर फैलाने लगे। बिलावल भुट्टो ने भी जालसाजी से बनाई गई वीडियो रीट्वीट कर दी। समा ने सईद गनी के झूठ का पर्दा चाक कर दिया। 20 घंटे से जायद गुजर गए, ना सईद गनी ने माफी मांगी, ना ही चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनके खिलाफ कोई एक्शन लिया। थोड़ी सी एथिक्स होनी चाहिए, थोड़ी सी शर्म होनी चाहिए, थोड़ी सी हया होनी चाहिए। ख्वाजा आसिफ ने बिल्कुल दुरुस्त कहा था, लेकिन ये चीज सब में तो नहीं होती। सिंध के वजीर तालीम ने साई सरकार की नाअहली छुपाने के लिए झूठ का सहारा लिया। समा की हेडलाइंस में जालसाजी करके उसे ट्विटर पर फैला दिया। बिलावल भुट्टो जरदारी भी वो वीडियो ट्वीट करके शरीके जुर्म बन गए। समा ने झूठ का पर्दा फौरी चाक कर दिया। समा की जोरदार कवरेज, सिंध सरकार घबरा गई। समा हेडलाइंस को एडिट करके शेयर किया गया। सईद गनी की जालसाजी को 20 घंटे से जायद गुजर गए, मगर उन्होंने अब तक मुआफी नहीं मांगी। एक तो हेरा फेरी, ऊपर से ढिठाई। बिलावल भुट्टो जरदारी जमहूरी उसूलों की बातें करते हैं, मगर सईद गनी की जालसाजी पर उनके खिलाफ कोई एक्शन लेने के बजाय उनकी पुष्टपनाही करने लगे। झूठी वीडियो को रीट्वीट किया, आवाम को गुमराह करते रहे। जालसाजी से बनाई गई वीडियो पर सवाल हुआ तो बिलावल भुट्टो जरदारी अनजान बन गए। कहा, मैं क्यों माजरत करूं, मैंने कोई गलत ट्वीट नहीं किया। सईद गनी ने ट्वीट भी किया कि समा ने गलत रिपोर्टिंग भी की। जो कराची की सूरत हाल है उसमें क्या कहेंगे और क्या अपोलोजाइज करेंगे? आपने उसे रिट्वीट किया था। सॉरी, कराची के ऊपर एक फुटेज जो चल रही है, आप सईद गनी ने एक फुटेज रीट्वीट की थी और आपने भी रीट्वीट की थी, तो उसके ऊपर क्या सईद गनी का नोटिस लेंगे और आप अपोलोजाइज करेंगे कि गलत आप किस चीज के मैं अपोलोजाइज करूं? जिसके ऊपर आप लोगों ने आपने रीट्वीट किया है, आपने वो फुटेज देखी होगी कि आपने गलत रीट्वीट किया है, गलत फुटेज। मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं बिलावल भुट्टो भी सईद गनी के जुर्म में शरीक हैं। सईद गनी जब से सिंध में गए हैं उठ पटांग बातें करते हैं। सेनेट में थे तो सही बात करते थे। सईद गनी सिंध के अवाम के पास जाएं और मुआफी मांगे। गनी जब तक हमारे साथ सेनेट में थे वो बड़े अच्छे इंसान थे, सही बात करते थे। अब पता नहीं क्या उधर वो सिंध में गए तो वो बिल्कुल ऊट पटांग बातें करते हैं। उनकी बात, उनके जो अल्फाज हैं उनमें भी काफ़ी गलत जुबान इस्तेमाल करने लगे हैं। उनकी परफॉर्मेंस ज़ीरो है और वो सिर्फ सियासत पे सिंध को चला रहे हैं, जो कि हो नहीं सकता। सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पे वो मुल्क अपने सूबे को नहीं चला सकते। तो मेरा उनको मशवरा यही है कि कराची के अवाम के पास जाएं, उनकी जो पिछले माफी मांगे, आवाम से माफी मांगे कि उन्होंने जो पिछले 10-15 साल 20 साल उनकी हुकूमतें रही हैं और जो सारे पैसे थे वो किधर गए। क्योंकि जो है तो हमें तो ये सिर्फ समंदर नजर आ रहे हैं। इन्होंने उसको जो है कराची को जो है तो इन्होंने एक वो बना दिया है, वेनिस बना दिया है। बिलावल तो खुद इसमें वो शरीक जुर्म है। पीपल्स पार्टी के जाले वजीर सईद गनी ने समा की हेडलाइंस एडिट करके झूठी वीडियो पोस्ट तो कर दी, मगर अवाम के सख्त रद्दअमल का उन्हें सामना करना पड़ा। ट्विटर महाज पर किसने क्या जवाब दिया, ये रिपोर्ट देखिए। कहते हैं गुस्से में इंसान अपना आप खो देता है। समा पर सच देखकर सिंध सरकार के जाले वजीर को भी बहुत गुस्सा आया। समा की हेडलाइंस एडिट करके झूठ पोस्ट तो कर दिया, मगर अपने ही ट्विटर महाज पर अवाम के सख्त रद्द अमल का सामना हो गया। एक खातून ने लिखा, जिला वस्ती पूरा डूबा है, झूठ ना बोले सच लिखें। एक और शहरी ने लिखा, समा नहीं आप लोग झूठ फैला रहे हैं। एक सारिफ ने तो सईद गनी की गुज़िश्ता रोज सब अच्छा है कि फुटेजेस पर सवाल उठा दिया कि क्या वो सच थी। एक सारिफ ने सवाल किया, सब कुछ प्लांटेड कैसे कर लेते हो? समा की जोरदार कवरेज, सिंध सरकार घबरा गई।
سما ہیڈ لائنز کو ایڈٹ کر کے شیئر کیا گیا۔ سعید غنی نے جو فوٹیج سما کے نام سے شیئر کی وہ سما کی اصلی ہیڈ لائنز میں موجود ہی نہیں تھی۔ آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے۔ سعید غنی صاحب نے جتنی واقعی محنت کی ہے اس فوٹیج کو ایڈٹ کرنے کی، اس سے آدھی محنت پانی نکالنے میں لگا دیتے۔ یہ صرف کراچی والوں سے بدلہ لے رہی ہے اپنی گندی سیاست کر کے۔ میں تو شکر ادا کرتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد چینل ڈیوالو نہیں ہو گئے، ورنہ تو ہمیں کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ ہم جو ہے وہ حکومت کے ترجمان نہیں ہیں، شمشگیر نہیں ہیں، ہم جو ہے وہ جو حقیقت ہوتی ہے وہی دکھاتے ہیں۔ یہ لاکھوں کروڑوں عوام آپ کے چینل کے ذریعے اپنی ترجمانی محسوس کرتے ہیں۔ اس کا کردار آزادانہ صحافت پر ہے۔ کراچی میں مانسون کا تیسرا اسپیل شہریوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ مختلف شاہراہوں پر بارش کا پانی جمع ہونے سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بیشتر گلی محلوں کا بھی برا حال ہے۔ لیاقت آباد کے باسی شدید اذیت کا شکار ہیں۔ خورشید عالم اس پر رپورٹ کریں گے۔ کراچی میں بارش کے آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری، کہیں گٹر ابل پڑے تو کہیں برساتی پانی اب تک سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ مانسون کا تیسرا اسپیل ختم ہو گیا مگر انتظامی لاپرواہی کے باعث لگاتار 2 دن ہونے والی بارش کی تباہکاریاں ختم نہ ہوئیں۔ نارتھ ناظم آباد KDA چورنگی ہو یا پیپلز چورنگی، جگہ جگہ جمع ہونے والا بارش کا پانی شہریوں کا امتحان لے رہا ہے۔ بیشتر سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرتی رہیں۔ باہر نہیں نکل سکتے، اندر نہیں جا سکتے، کھانے پینے کا سامان نہیں لا سکتے، لے جا نہیں سکتے کچھ۔ اور جو بس کل سے گزری ہے اللہ جانتا ہے یا ہم جانتے ہیں۔ لیاقت آباد میں اربن فلڈنگ کے بعد بدترین صورتحال ہے۔ یہ ندی کا پانی 3 نمبر سے پانی آیا ہے، یہ پورا لیاقت آباد اس ٹائم ڈوبا ہوا ہے 3 فٹ کیچڑ کے اندر۔ دونوں حکومتیں جو ہے نا صوبائی اور سینٹرل، دونوں نے ستیہ ناش کر دیا کراچی کا اور جینا حرام کر دیا ہے بالکل۔ محکمہ بلدیات کی نااہلی کے بعد شہریوں نے کانوں کو ہاتھ لگا لیے، کہتے ہیں اب بارش نہ ہی ہو تو اچھا ہے۔ بارش کے بعد میٹروپولیٹن شہر کی بدحالی انتظامی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کیمرامین کامران الدین کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔ وزیر اطلاعات شبلی فراز کہتے ہیں کہ کراچی میں بارشوں کے بعد لگتا ہے کہ حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ ثابت ہو گیا ہے برسوں سے سندھ پر حکومت کرنے والی پاکستان پیپلز پارٹی نے کراچی کی ترقی کے لیے کچھ نہیں کیا، لیکن وفاقی حکومت کراچی والوں کو ہرگز تنہا نہیں چھوڑے گی۔ کراچی کی جو صورتحال ہے کہ اس وقت لگتا یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی حکومت ہی نہیں ہے۔ سندھ حکومت کی یہ غفلت اور اتنے عرصے سے ان کی حکومتوں کا وہاں پہ ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ انہوں نے سندھ بالخصوص کراچی کی ترقی میں کوئی کام نہیں کیا۔ وفاقی حکومت اپنے تئیں جو بھی کر سکے وہ کرے گی، کیونکہ کراچی کے عوام کو ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ہم نے ان کو سندھ حکومت کے رحم و کرم پہ چھوڑا ہے۔ چاہے وہ ادارے ہوں، چاہے وہ انفراسٹرکچر ہو، اس پہ کوئی توجہ ہی نہیں دی گئی ہے۔ تو یہ ہمارا سوال تو بنتا ہے پوچھنا کہ ہم ان سے ماضی کی حکومتوں سے پوچھیں یا جن کی ابھی بھی حکومت ہے کہ انہوں نے اتنے اربوں خربوں کے جو پروجیکٹس تھے، جو فنڈز دیے گئے، وہ کدھر گئے؟ کراچی میں بارش سے تباہی کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ کو ہوش آ گیا۔ صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے وزراء کے ساتھ بیٹھک لگائی، چند ہدایات دی اور چلتے بنے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اجلاس میں اعتراف کیا کہ آبی گزرگاہوں پر عمارتیں بن گئی ہیں، نالوں پر تجاوزات ہیں جس کے باعث پانی کی نکاسی نہیں ہو پاتی۔ صرف نالوں کی صفائی مسئلے کا حل نہیں، لوکل باڈیز کے پاس باقاعدہ میکانزم ہونا چاہیے۔ ہدایت کی کہ جن سڑکوں اور نالوں کے ڈیزائن ڈیفیکٹ ہیں انہیں ٹھیک کیا جائے۔ ناصر حسین شاہ بولے اہم سڑکوں سے بارش روکتے ہی نکاسی کر دی گئی ہے، لیکن کچھ جگہوں پر نالے چوک ہیں جن سے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ سڑکیں ہیں دریا، گلیاں نہر، تم کو اس سے کیا؟ بارش میں ڈوب جائے شہر، تم کو اس سے کیا؟ جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ بکھرے ہیں نالے، ابلے گٹر، تم کو اس سے کیا؟ ٹوٹا ہے بستیوں پہ قہر، تم کو اس سے کیا؟ ہے تلخ بہت شام و سحر، تم کو اس سے کیا؟
पीते हैं घूंट घूंट जहर, तुमको इससे क्या। तुमने तो हमको अपना कभी माना ही नहीं, होता रहे कराची खंडर, तुमको इससे क्या। बारिश ने फिर से छीन लिए अब की बार भी माओं के लाल लपटे जिगर, तुमको इससे क्या। जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का दोहरा मयार खुलकर सामने आ गया। आर्मी चीफ से मुलाकात करने पर रहमान मलिक से बास पुरस का ऐलान किया, लेकिन समा के खिलाफ झूठी ट्वीट करने वाले सईद गनी से कोई सवाल नहीं किया गया। क्या यही है बिलावल भुट्टो जरदारी की जमहूरियत? मैं एक्सप्लेनेशन मांगूंगा रहमान मलिक साहब से। मैं समझता हूं कि शायद ये सीनियर कमेटी के जो चेयरमैन है उस लिहाज से शायद मिला होगा, लेकिन मैं तो जरूर पूछूंगा। सईद गनी ने ट्वीट भी किया कि समा ने गलत रिपोर्टिंग भी की, जो कराची की सूरत हाल है उसमें क्या कहेंगे और क्या अपोलोजाइज करेंगे? आपने उसे रिट्वीट किया था। सॉरी, कराची के ऊपर एक फुटेज जो चल रही है, आप सईद गनी ने एक फुटेज रीट्वीट की थी और आपने भी रीट्वीट की थी, तो उसके ऊपर क्या सईद गनी का नोटिस लेंगे और आप अपोलोजाइज करेंगे कि गलत आप किस चीज के मैं अपोलोजाइज करूं? जिसके ऊपर आप लोगों ने आपने रीट्वीट किया है, आपने वो फुटेज देखी होगी कि आपने गलत रीट्वीट किया है, गलत फुटेज। मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो। झूठी खबरें फैलाना ठीक, सिपाही सालार से मिलना गलत, ये है बिलावल भुट्टो जरदारी की जमहूरियत। आर्मी चीफ से मुलाकात क्यों की? रहमान मलिक से जवाब मांगा जाएगा, लेकिन समा के खिलाफ झूठी वीडियो फैलाने पर सईद गनी से कोई सवाल नहीं होगा। सिपाही सालार से क्यों मिले? रहमान मलिक जवाब दो। सईद गनी ने जालसाजी क्यों की? बिलावल भुट्टो से भी करवाई, कोई जवाब तलब नहीं किया गया। झूठी खबरें फैलाना ठीक, लेकिन सिपाही सालार से मिलना गलत। जमहूरियत के लिए जो बातें करते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी, उससे बिल्कुल उलट आज उन्होंने किया है। दोहरा मयार उनका सामने आया है, खुलकर सामने आया है उनका दोहरा मयार, क्योंकि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने बिल्कुल किसी किस्म की कोई बासपुर सईद गनी से नहीं की है। उल्टा जब रहमान मलिक ने आर्मी चीफ से मुलाकात की है तो उस हवाले से उन्होंने ये कहा है सहाफियों से गुफ्तगू में कि वो इस हवाले से उनसे बासपुर्स करेंगे। लेकिन कल जब सईद गनी एक झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे थे समा टीवी के खिलाफ, तो उसके हवाले से बाकायदा बिलावल भुट्टो जरदारी ने उनकी ट्वीट को रीट्वीट भी किया, उनका हिस्सा भी बने, किसी किस्म की कोई बासपुर्स उनसे नहीं की। तो ये दोहरा मयार उनका सामने आया है। जमहूरियत के हवाले से बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम जमहूरियत के लिए ये करेंगे वो करेंगे, कुर्बानियां हमने दी हैं, लेकिन एक सादी सी बात है, जमहूरियत के वो अलमबरदार बनते हैं। लेकिन कल जिस तरह से हमने ये देखा, उनका दोहरा मयार सामने आया कि उनके अपने वजीर ने झूठी वीडियो को ट्वीट किया, उसके ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी ने उसको रीट्वीट भी किया है। लेकिन उन्हीं की पार्टी के रहमान मलिक साहब से वो बासपुर्स करने का ऐलान कर गए हैं। वो कह रहे हैं कि उन्होंने आर्मी चीफ से मुलाकात क्यों की, इसके ऊपर उनसे मैं सवाल जवाब करूंगा। लेकिन उनके एक और वजीर जो वजीर तालीम भी हैं, सिंध से उनका ताल्लुक है, सईद गनी, जो समा के ऊपर इल्जामात लगा रहे थे, उसकी फुटेजेस को टेम्पर्ड कर रहे थे और उन्होंने गलत बयानी की। इस हवाले से उनसे किसी किस्म की कोई बासपुर्स नहीं की गई। क्या कहना था बिलावल भुट्टो जरदारी का, इस हवाले से आपको सुनवा देते हैं। मैं एक्सप्लेनेशन मांगूंगा रहमान मलिक साहब से। मैं समझता हूं कि शायद ये सीनियर कमेटी के जो चेयरमैन है उस लिहाज से शायद मिला होगा, लेकिन मैं तो जरूर पूछूंगा। सईद गनी ने ट्वीट भी किया कि समा ने गलत रिपोर्टिंग भी की, जो कराची की सूरत हाल है उसमें क्या कहेंगे और क्या अपोलोजाइज करेंगे? आपने उसे रिट्वीट किया था। सॉरी, कराची के ऊपर एक फुटेज जो चल रही है, आप सईद गनी ने एक फुटेज रीट्वीट की थी और आपने भी रीट्वीट की थी, तो उसके ऊपर क्या सईद गनी का नोटिस लेंगे और आप अपोलोजाइज करेंगे कि गलत आप किस चीज के मैं अपोलोजाइज करूं? जिसके ऊपर आप लोगों ने आपने रीट्वीट किया है, आपने वो फुटेज देखी होगी कि आपने गलत रीट्वीट किया है, गलत फुटेज। मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो, मैंने कोई गलत रीट्वीट नहीं किया हो। तो ये है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी का असल चेहरा जो आज सामने आया है। उन्होंने ये कहा कि
अब मैं किस चीज़ की माफ़ी मांगूं? हालांकि सारी दुनिया ने देखा है, गुज़िश्ता रोज़ से हम देख रहे हैं कि किस तरह सईद गनी ने समा की जो हेडलाइंस थी उसके ऊपर झूठी फुटेजेस लगाई, जाली फुटेजेस लगाई और उसके ऊपर समा का नाम दिया। सारा का सारा सिलसिला आपके सामने ही है। इसी पर बात करते हैं। अदनान आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अदनान आदिल साहब किसी किस्म का कोई जवाब तलब नहीं कर रहे हैं सईद गनी से, जो उन्होंने इतना बड़ा जुर्म किया है, लेकिन उनके एक और रहनुमा रहमान मलिक साहब सिपाही सालार से मिल रहे हैं। इस बात पर बिलावल भुट्टो जरदारी को बड़ी तकलीफ है, उनसे वो जवाब जरूर तलब कर रहे हैं। क्या ये दोहरा मयार नहीं है, आप समझते हैं? जी, दोहरा मयार भी है, और इससे आप अंदाजा कर लें कि बिलावल जरदारी का क्या कैलिबर है। वो ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए हैं। हम सोच रहे थे कि नई नस्ल के उभरते हुए सियासतदान हैं, ये मुल्क में एक नई अच्छी रिवायात को जन्म देंगे और एक नए तरीके की सियासत करेंगे, लेकिन ये तो माजी के सियासतदानों से भी गए गुजरे हैं। इनको चाहिए था कि सईद गनी ने जो गलत काम किया उस पर माजरत करते और इस बात का इकरार करते कि कराची की हालत वाकई बहुत खराब है। सारी दुनिया देख रही है, हर चैनल नशर कर रहा है। आप एक चैनल को सिंगल आउट करके उसको निशाना बना रहे हैं, एक बहुत ही बुरी बात है। बजाय माजरत करने के उल्टा उसके ऊपर दीदा दिलेरी का मुजाहरा कर रहे हैं, कह रहे हैं कि मैं किस बात की माफी मांगू। और फिर ये कि रहमान मलिक जो है वो किसी गैर मुल्क के आदमी से तो नहीं मिल रहे, अपने मुल्क के सिपाही सालार से मिल रहे हैं। वो वजीर दाखिला रह चुके हैं, खुद पीपल्स पार्टी के दौर में वजीर दाखिला रह चुके हैं, इंतहाई करीबी साथी थे आसिफ जरदारी के, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के। तो वो किसी दाखिली जो सलामती के मसाइल हैं मुल्क को दरपेश, उस पर अपने तजर्बात शेयर करना चाहते होंगे। तो उन्हें तो इस बात की तहसीन करनी चाहिए थी और इस बात की उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए और इस बात को पे खुशी का इजहार करना चाहिए कि उनकी पार्टी में एक ऐसा लीडर है जिससे सिपाही सालार मिलना चाहता है और उसके तजर्बे से फायदा उठाना चाहता है। ठीक, अच्छा, लेकिन अदनान आदिल साहब, आप नहीं समझते कि जो सियासतदान हैं उनके दिल तो बड़े होते हैं, उनको अब बड़े दिल का मुजाहरा करना चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी को ये सोचना चाहिए कि वो इतनी बड़ी जमात के सरबराह हैं, उनके वजीर की तरफ से गलती हो गई, अब उसके ऊपर माफ़ी मांगे, बस मामला ख़त्म करें। लेकिन इस चीज़ को जवाज़ बना के कि भाई मैंने जो रीट्वीट किया, बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह रहे हैं कि मैंने कोई गलती नहीं की। इस सवाल का जवाब भी आपसे लेंगे, लेकिन फैयाजुल हसन चौहान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। फैयाजुल हसन चौहान साहब, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी का दोहरा मयार खुलकर सामने आया। आर्मी चीफ से मुलाकात की है रहमान मलिक साहब ने, तो सहाफ़ी ने जब सवाल किया तो उन्होंने कहा कि मैं इस मुलाकात के बारे में ज़रूर पूछूंगा। और कल से उनके जो सेनेटर हैं सईद गनी साहब, वज़ीर तालीम भी हैं, उन्होंने समा की फुटेजेस के ऊपर गलती से उन्होंने जाली फुटेजेस समा की बनाई और फिर वो फैलाई, जानबूझकर उन्होंने ये इक़दाम किया, लेकिन उनसे कोई किसी किस्म का वो बासपुरस नहीं कर रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि ये दोहरा मयार उनका सामने आया है खुलकर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जब बिलावल जरदारी साहब और उनके वालिद साहब जो है वो बैक चैनल आर्मी के साथ या फौज के साथ या फौजी हल्कों के साथ राब्ता करते हैं तो उस वक्त उन्हें क्यों नहीं याद आता जाना। और बिलावल जरदारी साहब से पूछें कि जब उनकी वालदा मोहतरमा ने जब 10 जुलाई 2006 को इन्होंने मिसाके जमहूरियत किया और उसमें ये लिखा हुआ था कि अब कोई सियासतदान जो सिग्नेटरी हैं ये किसी फौज के जर्नैल से राब्ता नहीं करेंगे और फौज से राब्ता नहीं करेंगे सियासी पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन फिर अगले साल ही इन्होंने जनाब एनआरओ के लिए पूरा 6-7 महीने इन्होंने जनाब फौजी हलकों से राब्ता किए रखा। उस वक्त इनकी जनाब ये सारी पॉलिसी किधर थी कि जो अगर आज रहमान मलिक साहब ने आर्मी चीफ से मुलाकात कर ली, आर्मी चीफ इस पाकिस्तान के आर्मी चीफ है ना, कोई इंडिया के आर्मी चीफ से मुलाकात तो नहीं की, पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मुलाकात की है। तो मैं ये समझता हूं कि ये मुनाफिकत के ऊपर मबनी इनकी सियासत है। इनको रटी रटाई तकरीरें, रटे रटाए बयान दे देते हैं। अब कल देखे ना कितना बड़ा जनाब वो जुल्म हुआ। सईद गनी साहब ने एक झूठा ट्वीट किया और उसके बाद जनाब ये साहब बहादुर इन्होंने रीट्वीट कर दिया और इन्होंने भी नहीं पता नहीं किया, इन्होंने भी आगे कोई तालीग और इंस्ट्रक्टर रखा हुआ है जो इनके नाम से ट्विटर बनाता है और चलाता है और जनाब उसने भी आगे से चला के और उसके ऊपर फिर हादसे से बड़ा सानहा ये हुआ। लोग ठहरे नहीं हादसा देख करके मजाक, या तो अपनी गलती तस्लीम कर लें। दुनिया में सबसे आला ज़र्फ आदमी वो होता है जो अपनी गलती तस्लीम कर लेता है कि मुझसे गलती हो गई। लेकिन इनकी डिढ़ाई देखें कि उसके ऊपर भी जनाब आप ये आंखें दिखाते फिर रहे हैं, समा टीवी चैनल को भी और बाकी पूरे मीडिया को भी कि जनाब हमने ठीक किया। आप 13 साल से इक़्तिदार में है ये पार्टी, 13 सालों में ये कराची के अंदर पानी का मसला नहीं हल कर सके, ना पीने का पानी ना सीवरेज का पानी। तो मैं ये समझता हूँ इनको तो शर्म से डूब मर जाना चाहिए उसी पानी में जो पानी आजकल बरसात के मौसम में कराची आता है।
ان کو تو اس میں ڈبکیاں مارنی چاہیے. نہیں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں فیاض الحسن چوہان صاحب کہ بڑا آدمی وہی ہوتا ہے جو اپنی غلطی کو تسلیم کر لے. بلاول بھٹو زرداری کو غلطی ماننی چاہیے, سعید غنی صاحب کو غلطی ماننی چاہیے, معافی مانگیں اور بات ختم کریں, لیکن وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں. نصرت سحر عباسی صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. نصرت سحر عباسی صاحبہ, جھوٹی ویڈیو پھیلانے پر سعید غنی سے کوئی سوال نہیں کیا ہے بلاول بھٹو زرداری نے, یعنی اس کا مطلب ہے کہ جھوٹی خبریں پھیلانا ٹھیک ہے, لیکن سپاہی سالار سے ملاقات کر لی ہے رحمان ملک صاحب نے تو ان سے وہ باز پرس کر رہے ہیں. کیا یہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی جمہوریت, بلاول بھٹو زرداری کی جمہوریت؟ تھینک یو سو مچ جی. دیکھیں جی, جمہوریت کی بات تو ان سے آپ نہ کریں نا پلیز, فار گاڈ سیک. سب جمہوریت جمہوریت جمہوریت, یہ جمہوریت کے نام پر تو لوٹتے رہے 13 سالوں سے. انہوں نے جمہوریت کا چہرہ مسخ کر دیا ہے. جو وہ عوام کا سرچشمہ جمہوریت کے لیے کہا کرتے تھے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے, تو وہ کہاں ہے؟ وہ تو بے نظیر بھٹو صاحبہ کی زنجیر کو توڑ کر بلاول نے کڑیوں میں کر دیا ہے, اور وہ کڑی بھی کچھ 1-2 بچی ہے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ غلطی کی معافی مانگ لیں. مجھے یہ بتائیے کہ ایک ہوتی ہے غلطی دانستہ, ایک ہوتی ہے نادانستہ. یہ ڈیلیبریٹلی کی گئی ہے, یہ انٹینشنلی کی گئی ہے. بالکل. یعنی ایک اگر وہ غلطی ہو گئی, آپ کے ہاتھ سے ہو گئی, یہ ہو نہیں گئی, یہ کی گئی ہے. جب کی گئی ہے تو لازمی یہ ڈھٹائی ہے, ڈھٹائی ہے تو کیوں مانیں گے اپنی غلطی. اور دوسری بات مجھے یہ بتائیے, بلاول زرداری کی جو سیاست ہے نا وہ ٹویٹ پر رہ گئی. اب دیکھیں کتنی بڑی ان کی تاریخ میں یہ اتنی بڑی غلطی کر کے بیٹھ گئے ہیں کہ انہوں نے ٹویٹر پر ہی اپنی سیاست چمکانی شروع کر دی. اب ٹویٹر پر جو ان کی سیاست چل رہی ہے اس کی وجہ سے انہوں نے ری ٹویٹ کر دیا. اس چیز کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ رحمان ملک نے ان سے ملاقات کر لی, اور بھائی رحمان ملک نے چیف آف آرمی اسٹاف, ہماری فوج, ہماری پاک فوج جو سب سے زیادہ ہمیں پیاری ہے, جو ہر محاذ پہ ہماری ساتھ دیتی ہے. اس وقت بھی جب کراچی ڈوب رہا تھا تو رینجرز اور ہمارے یہی تو جوان ہیں جو ہمارے آ کر ہمیں بچاتے ہیں, ہماری عوام کو بچاتے ہیں. ورنہ ان کا جو 13 سالوں میں ان کے پاس جتنا پیسہ, خربوں پیسہ آیا, ان سے پوچھے نا, ان کے ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. نصرت سحر عباسی صاحبہ بہت شکریہ آپ کا. فیاض الحسن چوہان صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. عدنان عادل صاحب آپ کا بھی شکریہ. پنجاب میں لاک ڈاؤن کے تحت پہلے روز لاہور کے بیشتر کاروباری مراکز بند ہیں, لیکن انارکلی, شاہ عالم مارکیٹ اور ملکہ علاقوں میں تاجروں نے احکامات ماننے سے انکار کر دیا. محمد لقمان کی رپورٹ. عید کی شاپنگ اب نہیں ہو سکے گی. پنجاب میں کرونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے کاروباری مراکز بند کر دیے گئے. لاہور کی بیشتر مارکیٹوں میں شٹرز نیچے رہے. خریداری کے لیے آنے والے شہری مایوس لوٹتے رہے. مارکیٹ میں آیا ہوں اپنی شاپنگ کرنے کے لیے, ادھر آیا ہوں دیکھا ساری مارکیٹ بند ہے. وسطی لاہور خصوصاً نارکلی بازار, شاہ عالم مارکیٹ اور ملکہ مارکیٹوں میں پولیس کی تمام تر رکاوٹوں کے باوجود دکانداروں نے کاروبار جاری رکھا. ضلع حکومت نے تاجروں سے مذاکرات کر کے دکانیں بند کروانے کی کوشش کی, جس میں خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی. کچھ ہمارے تاجر برادری کے ریزرویشنز تھے, ان کو لے کے سی ایم صاحب کے پاس بھی ان باتوں کو پہنچایا گیا ہے. عید الاضحیٰ کے موقع پر لاک ڈاؤن کی وجہ سے لاہور میں 300 سے زائد مارکیٹس اور شاپنگ سینٹر 9 روز کے لیے بند رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے. کیمرہ مین اظہر اقبال کے ساتھ محمد لقمان, سما, لاہور. ادھر فیصل آباد میں بازاروں کی بندش کے خلاف تاجر اور پولیس آمنے سامنے آ گئے. پولیس نے تشدد کے بعد درجنوں دکانداروں کو گرفتار کر لیا. تاجروں نے ٹائر جلا کر احتجاج کیا. عثمان صدیق کی رپورٹ دیکھیں. عید کے قریب جزوی لاک ڈاؤن کا اعلان, تاجروں پر بجلی بن کر گرا. فیصل آباد میں دکانداروں نے لاک ڈاؤن مسترد کرتے ہوئے گھنٹہ گھر کے اطراف دکانیں کھولی تو پولیس نے چڑھائی کر دی. تشدد کے بعد درجنوں تاجروں کو گرفتار کر لیا گیا. ہم نہیں بند کریں گے دکانیں, یا ہمیں کرایہ دے دیں ہمارے بچوں کو, یا بچوں کا خرچہ دے دیں, ہم گھر جا کے بیٹھ جاتے ہیں. تشدد اور گرفتاریوں پر تاجروں نے ٹائروں کو آگ لگا کر احتجاج کیا. ضلع انتظامیہ کہتی ہے کہ لاک ڈاؤن سے انہی کا فائدہ ہے. ہم ریٹ آف دی گورنمنٹ کو انفورس کریں گے اور ان سے بات چیت کریں گے, مذاکرات کریں گے, اور مذاکرات کرنے کے بعد ہم انشاءاللہ ان کو اگری کریں گے کہ یہ آپ کے اپنے مفاد کے لیے ہے. دکانداروں نے مذاکرات سے بھی انکار کر دیا, جبکہ حالات کشیدہ ہونے پر پولیس کی بھاری نفری بازاروں میں تعینات کر دی گئی ہے. کیمرہ مین حافظ اویس کے ساتھ عثمان صدیق, سما, فیصل آباد.
आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे वज़ीर आज़म इमरान खान ने 9 अगस्त को टाइगर फोर्स डे मनाने का ऐलान कर दिया। कहा मुल्क भर में शजरकारी की जाएगी, एक रोज में रिकॉर्ड पौधे लगाने के अज़्म का इजहार भी किया। 9 अगस्त को हम एक टाइगर फोर्स दिन बना रहे हैं। मकसद क्या होगा? सारे पाकिस्तान में हम शजरकारी करेंगे। लीड करेगी हमारी टाइगर फोर्स। सारे अपने MNAs को, अपने मिनिस्टर्स को, अपने MPs को, सबको कहता हूँ शिरकत करनी है। 10 लाख रजिस्टर्ड रजाकार हैं जिनको हम टाइगर्स कहते हैं। नौजवान, हमारी स्कूल के स्टूडेंट्स, सब ने शिरकत करनी है। पाकिस्तान में दरख्त लगाना 2 वजह से जरूरी है। एक कि जो हमारे शहरों के अंदर आलूदगी, पोल्यूशन बढ़ रही है, लोगों की सेहत पे असर पड़ रहा है। दूसरी वजह इसकी ग्लोबल वार्मिंग। 10 उन मुल्कों में से जो सबसे ज्यादा मुतासर है उसमें पाकिस्तान है। 9 अगस्त को मैं भी शामिल होऊंगा इसमें। जो भी टाइगर फोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं, मैं चाहता हूँ आप रजिस्टर हो। हमने जो टारगेट बनाया हुआ है, रिकॉर्ड कायम करेंगे कि एक दिन में सबसे ज्यादा दरख्त इस मुल्क की तारीख लगाए जाएंगे। नवाज शरीफ की ताज़ा मेडिकल रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करा दी गई। डॉक्टर्स ने तजवीज़ दी है कि कोरोना वबा के दौरान वो बाहर ना निकलें। दिल के मरज की वजह से वो इंतहाई खतरे में हैं। दिल को खून की मुनासिब सप्लाई भी नहीं मिल रही। लाहौर से शाहिद हुसैन की रिपोर्ट। नवाज शरीफ की ताज़ा तरीन मेडिकल रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में पेश। अमजद परवेज एडवोकेट ने अदालती हुक्म की रोशनी में रिपोर्ट्स जमा कराई। रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ को कोरोना वबा के बाइस घर से बाहर निकलने से रोका गया है। नवाज शरीफ प्लेटलेट्स में कमी, शुगर, दिल, गुर्दे और हाई ब्लड प्रेशर के अमराज में मुब्तला हैं। मेडिकल रिपोर्ट में नवाज शरीफ को जिस्मानी सरगर्मियां जारी रखने के साथ तिब्बी माहिरीन से मुसलसल राब्ते में रहने की भी हिदायत की गई है। डॉक्टर्स ने उन्हें कहा कि वो मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने की वजह से इलाजगाह के करीब तरीन रिहाइश रखें। रिपोर्ट के मुताबिक नवाज शरीफ दिल के मर्ज से इंतहाई खतरे में हैं, क्योंकि दिल को खून की मुनासिब सप्लाई नहीं हो रही। लंदन में ज़ेरे इलाज नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स 6 बार पहले भी जमा कराई जा चुकी हैं। बड़ी से पहले नैब का बड़ों के खिलाफ बड़ा एक्शन। चेयरमैन नैब ने मियां शहबाज शरीफ और उनके बेटों के खिलाफ नया रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी है। LNG केस में शाहिद खाकान अब्बासी के बेटे को भी मुल्जिम नामजद करने की मंजूरी, जबकि जकार्ता में सिफारत खाने की इमारत फरोख्त के दौरान बेज़ाब्तगियों में मुलव्वस दफ्तर खारजा के अफसरान के खिलाफ भी रेफरेंस दायर किया जाएगा। सुहेल रशीद की रिपोर्ट। शहबाज शरीफ के 7 अरब 30 करोड़ 28 लाख रुपए के असासे मालूम ज़राए आमदन से ज्यादा हैं। कायद मुस्लिम लीग नून के खिलाफ नया रेफरेंस दायर किया जाएगा। चेयरमैन नैब ने मंजूरी दे दी। हमजा शहबाज और सलमान शहबाज भी मुल्जम नामजद। नैब के मुताबिक ये असासे बेनामीदारों और फ्रंटमैन के नामों पर रखे गए थे। चेयरमैन नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और इमरान उल हक के खिलाफ जिमनी रेफरेंस की भी मंजूरी दे दी। जिमनी रेफरेंस में मुबैना किकबैक्स और मनी लॉन्ड्रिंग के शवाहिद अदालत के सामने पेश किए जाएंगे। शाहिद खाकान अब्बासी के बेटे अब्दुल्ला खाकान भी मुल्जम नामजद। नैब के मुताबिक LNG टर्मिनल के गैर कानूनी ठेकों के जरिए कौमी खजाने को 21 अरब रुपए का नुकसान पहुँच चुका है। नैब के मुताबिक जकार्ता में पाकिस्तानी सफारत खाने की इमारत की फरोख्त में भी बेज़ाब्तगियां पाई गयी, जिससे कौमी खजाने को $13,20,000 का नुकसान हुआ। इसी बुनियाद पर साबिक सफीर मुस्तफा अनवर हुसैन और दफ्तर खारजा के अफसरान के खिलाफ भी करप्शन का रेफरेंस दायर किया जाएगा। सुहेल रशीद, समा, इस्लामाबाद। बिलावल भुट्टो ने दावा किया है कि अवाम एक पेज पर हैं, हुकूमत को जाना होगा। उन्होंने इल्जाम लगाया कि हुकूमत फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का नाम लेकर आमराना ताकत चाहती है। ऑपोजिशन जमातों के राबते जारी हैं। ईद के बाद अच्छे नताइज मिलना शुरू हो जाएंगे। रहमान मलिक की आर्मी चीफ से मुलाकात पर कहा वो साबिक वज़ीर दाखिला से वजाहत तलब करेंगे। कि वो फैसिस्ट का नाम लेके अपने आप को आमराना ताकतें देना चाहते हैं। उस पे हम पार्लियामान में जो हमारा स्ट्रैटेजी होगा और ओवरऑल जो हमारा हुकूमत का अपोजिशन का स्ट्रैटेजी होगा, उस पे हमने किसी से बात किया है और इंशाल्लाह ताला ईद के बाद आपको उसके अच्छे रिजल्ट्स मिलना शुरू कर देंगे। पाकिस्तान के अवाम है, पाकिस्तान के अवाम इस वक्त सब एक पेज पे है। सारे सूबे के अवाम एक पेज पे है। इस इमरान को जाना पड़ेगा। मैं एक्सप्लेनेशन मांगूंगा रहमान मलिक साहब से। मैं समझता हूं कि शायद ये इंटीरियर कमेटी के जो चेयरमैन है उस लिहाज से शायद मिला होगा, लेकिन मैं तो जरूर पूछूंगा।
مولانا فضل الرحمان اور میاں شہباز شریف کے درمیان ملاقات میں ضیاء الرحمان کی تعیناتی اور ان پر تنقید کا معاملہ بھی زیر بحث رہا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ بطور ڈپٹی کمشنر خوشاب انہوں نے اچھا کام کیا۔ ملاقات کی اندرونی کہانی بتا رہے ہیں لاہور سے عارف ملک اپنی اس رپورٹ میں۔ مولانا کی لاہور میں شہباز شریف سے ملاقات، گفتگو کے دوران فضل الرحمان کے بھائی ضیاء الرحمان کا تذکرہ۔ شہباز شریف نے پوچھا، مولانا صاحب آپ کے بھائی کا کوئی ایشو چل رہا ہے؟ میرے دور میں وہ ڈپٹی کمشنر خوشاب رہے اور اس دوران کوئی مسئلہ نہیں رہا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں ضیاء الرحمان کو تنگ کر رہی تھی، ان کا کراچی ٹرانسفر ہوا تو میڈیا نے شور مچانا شروع کر دیا۔ فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ انہیں میرا بھائی ہونے کی سزا دی جا رہی ہے۔ اپوزیشن کے اتحاد کے مشن کے تحت مولانا فضل الرحمان آج بلاول بھٹو زرداری سے بھی ملیں گے۔ یہ ملاقات مقامی ہوٹل میں متوقع ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی اس کے بعد شہباز شریف سے بھی ملاقات کریں گے۔ عارف ملک، سما، لاہور۔ ڈی سی سینٹرل کی کرسی ہے یا میوزیکل چیئر؟ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ضیاء الرحمان کے لیے وفاق اور سندھ میں کھینچا تانی شروع ہو گئی۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی جانب سے ضیاء الرحمان کی خدمات واپس مانگنے کے باوجود جعلی سرکار ریلیز آرڈر جاری نہیں کر رہی۔ سنجے سادوانی کی رپورٹ دیکھیے۔ سندھ سرکار ضیاء الرحمان کی محبت میں گرفتار، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی چٹھی آئے 24 گھنٹے گزر گئے مگر حکومت سندھ مولانا فضل الرحمان کے چھوٹے بھائی کو کسی صورت چھوڑنے کو تیار نہیں۔ جنوری 2019 میں سندھ حکومت نے وفاق سے خیبر پختونخوا کے افسر ضیاء الرحمان کی خدمات مانگی تھیں۔ غیر قانونی طور پر کہتے ہیں نا 1973 کے آئین کے عین غیر مطابق ان کو ایم ایم اے کی حکومت نے شفٹ کیا تھا پروونشل مینجمنٹ سروس میں۔ اس کے بعد سندھ حکومت نے ریکوزیشن کیا 16 جنوری 2020 کو۔ اس کے اوپر وفاق نے کے پی گورنمنٹ سے ان کی خدمات لے کے سندھ کے حوالے کی۔ اگر نہ کی جاتی تو یہ کہتے ہیں سندھ پہ حملہ ہو گیا۔ مراد پوری ہوئی تو وفاق نے ضیاء الرحمان کی خدمات دوبارہ مانگ لیں۔ اس کے باوجود سندھ حکومت ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے۔ عام طور پہ فیڈرل گورنمنٹ کا آرڈر آنے کے بعد جو ہے اس کو فوری طور پہ چھوڑنا ہوتا ہے۔ کوئی اس میں ٹائم لیمٹ نہیں ہے کہ آپ نے ہفتہ لگانا ہے، 2 دن لگانا ہے، 4 دن لگانا ہے۔ ضیاء الرحمان اب تک ڈی سی سینٹرل کے عہدے پر براجمان ہیں۔ اب اسے پیپلز پارٹی اور جے یو ایف اے کی سیاسی محبت کہیے یا کچھ اور، مگر عدالتی حکم کی خلاف ورزی مسلسل ہو رہی ہے۔ سنجے سادوانی، سما، کراچی۔ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ضیاء الرحمان نے ڈپٹی کمشنر تعینات ہونے کے بعد سما سے گفتگو میں کہا ہے کہ سرکاری آفیسر ہوں، سرکاری نوٹیفیکیشن کے تحت ہی آیا ہوں، سرکاری نوٹیفیکیشن کے تحت ہی جاؤں گا۔ میں ایک سرکاری آفیسر ہوں اور جنوری میں مجھے وفاقی حکومت نے یہاں بھیجا تھا کے پی کی حکومت کے NOC کے ساتھ، اور میں یہاں آیا ہوں 6 مہینے سے میں ادھر ہوں۔ اب اگر وہ مجھے واپس ان کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے تو اس نوٹیفیکیشن کے پرسوئنس میں جیسے ہی مجھے سندھ گورنمنٹ ریلیو کرے گی، چاہے 1 گھنٹے کے بعد ہو، تو میں واپس چلا جاؤں۔ تو کتنے عرصے تک آپ کو پوسٹنگ نہیں دی گئی اور کیا آپ کی پوسٹنگ سیاسی ہے؟ مولانا صاحب کے کہنے پر آپ کو دیکھیں، یہ سرکار کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ آپ کو پوسٹنگ دے یا آپ کو OSD رکھے۔ مجھے انہوں نے پوسٹنگ دی ہے یا OSD رکھا ہے، یہ ان کا اختیار ہے۔ سندھ کے وزیر اطلاعات و بلدیات ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے ڈپٹی کمشنر سینٹرل ابھی تو آئے ہیں، مہمان کو اتنی جلدی روانہ نہیں کیا جاتا، وہ ہمارے مہمان ہیں، تھکن اتار کر آرام سے جائیں گے۔ تو آئے ہیں اور مہمان کو اتنی جلدی روانہ نہیں کیا جاتا۔ یہ سوچ اس وقت وفاقی حکومت کو کیوں نہیں آئی جب 6 ماہ پہلے انہوں نے ان کو یہاں بھیجا تھا؟ اس وقت ان کو قانون کا بات پتہ نہیں تھا، اس وقت ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھائی ہیں۔ اس وقت انہوں نے بڑی تعریفیں کر کے ان کو یہاں بھیجا تھا، لیکن ابھی ہمارے مہمان ہیں، آرام سے جائیں گے، یہاں تھوڑا تھکن وکن اتاریں۔ کرپشن کے خلاف بیڑا اٹھایا ہے، پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں صاف صاف کہہ دیا، منی لانڈرنگ ایکٹ نیب قوانین سے ختم نہیں کر سکتے، ایسا کیا تو FATF میں ملکی ساکھ کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ اینٹی کرپشن ہمارا کور پرنسپل ہے، ہمارا ایجنڈا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ 35 ترامیم اس شکل میں اگر ان پر لیجسلیشن ہو جائے تو پھر یہ ادارہ اور اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس جو ہے در حقیقت بےمعنی ہو جائے گا۔ جو قانون اور مسودہ انہوں نے پیش کیا ہے اس میں تو منی لانڈرنگ کو بالکل اس قانون سے حذف کرنے کا ایک عندیہ دیا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو
नैब की लिस्ट ऑफ ऑफेंसेस है उससे इसको हटाने का इरादा है। और मैं समझता हूं कि अगर ऐसा होता है तो पाकिस्तान को इंटरनेशनली और फैटफ के उस जो बहस है उसमें पाकिस्तान को नुकसान होने का अंदेशा है। दूसरी जानिब नैब कवानीन में तरमीम की ख्वाहिश हुकूमत की जानिब से मुस्तरद होने पर अपोजिशन कमेटी से वॉकआउट कर गई। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा अब APC में ही बात होगी। अब चूंकि बातचीत हो नहीं सकती, हुकूमत गुड फेथ में बात नहीं कर रही और उनकी नीयत मैं नहीं समझता हूं कि मुल्क के मफाद में कोई काम करने की है, तो हमने उस कमेटी से वॉकआउट किया और अब हमारा फैसला ये है कि इसके बाद तमाम पार्टियां मशवरा करेंगी और जो बातचीत भी होगी वो हमारी तजवीज़ है कि APC के फोरम से होगी। नैब कानून में तरमीम की पार्लिमानी कमेटी में नामजदा अरकान की शमूलियत पर शेख रशीद ने काबीना इजलास में एतराज उठा दिया। परवेज खटक बोले मेरे खिलाफ कोई रेफरेंस नहीं है। मजीद बता रहे हैं लाहौर से नईम अशरफ भट्ट। नैब कानून में तरमीम की पार्लिमानी कमेटी में नामज़दा अरकान की शमूलियत समा की निशानदेही पर बात वफाकी काबीना तक पहुँच गई। काबीना इजलास में वजीर रेलवे शेख रशीद ने कहा कि ऐसे अरकान को नैब कानून की पार्लिमानी कमेटी से अलहदा कर देना चाहिए जिनके खिलाफ नैब के केसेज हैं। शेख रशीद ने तो किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन नैब केसेस वाले वजीर दिफा परवेज खटक बोल पड़े और कहा कि इनके खिलाफ कोई रेफरेंस नहीं है, जिसके बाद माहौल गर्म होने के खदशे के पेश नजर शेख रशीद अपनी बात से थोड़ा पीछे हटते हुए बोले कि इनकी मुराद अपोजिशन के अरकान थे जिनके खिलाफ रेफरेंस भी हैं। इस सारी बहस में नैब केस वाले दूसरे काबीना रुकन बाबर अवान खामोश रहे। शेख रशीद की तरह वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी भी अपनी ट्वीट में कह चुके हैं कि नामज़दा अरकान को पार्लिमानी कमेटी में नहीं होना चाहिए। नईम अशरफ भट्ट, समा, लाहौर। FATF के एक्शन प्लान पर अमल दरामद का मामला। दूसरे एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल 2020 में अहम तरमीम शामिल। मनी लॉन्ड्रिंग का जुर्माना 50 लाख से बढ़ाकर 2.5 करोड़ रुपए मुकर्रर कर दिया गया, जबकि कंपनी या इदारे की सूरत में 10 करोड़ रुपए जुर्माना होगा। इसी हवाले से जानेंगे शकील अहमद से। जी शकील अहमद, बताइएगा इस बिल का मतन क्या है, क्या क्या तरमीम है? देखें, इसमें अहम तरामीम है क्योंकि FATF की जो ग्रे लिस्ट है उसमें पाकिस्तान को निकालना है और उसके लिए अहम तरामीम कानून साजी की जा रही है। तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग तरमीमी बिल 2020 के तहत मनी लॉन्ड्रिंग में अगर कोई शख्स मुलविस होगा तो उससे जुर्माना जो है वो 50 लाख से बढ़ाकर 2.5 करोड़ पे कर दिया गया है, और अगर कंपनी या इदारे की सूरत में ये जुर्माना भी 50 लाख से बढ़ाकर 10 करोड़ पे तक कर दिया गया है। और साथ साथ ये भी कहा गया है कि नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी तश्कील दी जाएगी मुशीर खजाना या वजीर खजाना की सरबराही में। उसमें तमाम अहम इदारों के नुमाइंदे होंगे, इंटेलिजेंस एजेंसी समेत, और ये कमेटी जो है वो सिफारिशात मुरतब करेगी FATF की शराइत पर अमल दरामद के लिए। माली इदारे मशकूक ट्रांजेक्शन की इतला देने के पाबंद होंगे और माली ट्रांजेक्शन या लेन देन का 5 साल रिकॉर्ड भी मुरतब करना होगा। और इसके अलावा काबिल दस्तअंदाजी जो है इसको जुर्म करार देने की भी तजवीज़ है। इसमें बगैर वारंट गिरफ्तारी हो सकेगी और दीगर ममालिक के साथ मालूमात का तबादला भी किया जा सकेगा। और साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो एक एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी कायम की जाएगी और साथ साथ रेगुलेटरी अथॉरिटी भी होगी जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ जो तावन ना करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ एक्शन लेगी। और अगर कोई अफसर या मुलाजिम कोई तावन करता है, मालूमात देता है, तो उसके खिलाफ क्रिमिनल या इंदबाती या सिविल कार्रवाई नहीं होगी बल्कि उसको अप्रिशिएट किया जाएगा। और अगर कोई मालूमात लीक करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। एग्जीक्यूटिव और रेगुलेटरी अथॉरिटी इस हवाले से कायम की जाएगी। बहुत शुक्रिया शकील अहमद, आप हमें अपडेट कर रहे थे। कराची में बारिशों के बाद वजीर बल्दिया से नासिर हुसैन शाह मुख्तलिफ इलाकों के दौरे पर निकले। गुज्जर नाले आमद पर शहरियों ने नासिर हुसैन शाह को घेर लिया। पानी नहीं है पीने लगता। आपके किलो सारे काम कर रहे हैं भाई, वो ले मेहनत कर रहे हैं। समा के नुमाइंदे संजय साधवानी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात कर लेते हैं। समा ने ये निशानदेही भी की थी, उसके बावजूद भी सिंध सरकार तो मानने के लिए तैयार नहीं थी संजय, लेकिन अब 3 दिन बाद वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह जब सड़कों पर निकले हैं तो आवाम का क्या रद्द अमल सामने आया?
جی بالکل فواد، آج جب وہ لیاقت آباد کا دورہ کر رہے تھے، گجر نالے کے پاس پہنچے تو کچھ شہری ان کی گاڑی کے پاس آ گئے اور انہوں نے احتجاج کیا. انہوں نے کہا کہ ہمارے گھروں میں پانی داخل آ چکا ہے، آپ باہر دیکھ رہے ہیں، آ کر ہمارے گھر دیکھیں وہاں پر کیا صورتحال ہے، گندگی ہے. ایک شہری نے کہا ہم بنگی بن گئے ہیں، یہ صورتحال ہے ہمارے ساتھ اور کوئی ہماری داد رسی نہیں ہو رہی. وہ ناصر شاہ اپنی گاڑی میں موجود تھے. سیکڑی بلدیات کی جانب سے انہیں جواب دیا گیا شہریوں کی بات کا، لیکن شہری جو ہیں وہ کافی ناراض نظر آ رہا ہے. جب گجر نالے پہ وہ پہنچے تھے کچھ شہری آ گئے جنہوں نے احتجاج بھی کیا اور کہا کہ ہماری حالت انتہائی بری ہے اور کوئی ہمارا پرسان حال نہیں تھا. جب اس سلسلے میں ناصر شاہ سے ہم نے بات کرنے کی کوشش کی تو ان کا کہنا تھا کہ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے نالوں پر قبضہ کر کے اپنے گھر بنائے ہیں. بہت شکریہ آپ کا سنجے. بلیٹن کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں گے کراچی میں چینی سینچری کے قریب 2 روز میں ہول سیل فی کلو چینی 3 روپے اور ریٹیل مارکیٹ میں قیمت میں 5 روپے تک کا اضافہ کر دیا گیا ہے. مزید جانتے ہیں اشرف خان سے. جی اشرف، بتائیے گا چینی مہنگی ہونے کی وجہ کیا ہے؟ بات کریں مارکیٹ کا سروے کیا ہے اور جو قیمتوں میں اضافہ ہے چینی کی وہ مسلسل تھمی نہیں رہی ہے. آج بھی جو ہول سیل کی بات کریں تو 2 روز میں جو ہول سیل میں جو چینی ہے فی کلو 3 روپے مہنگی ہو گئی، یعنی 85 روپے سے بڑھ کر 88 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگی. اس کا اثر یہ ہوا ہے کہ ہم ریٹیلر گروسرز جو کوئی جنرل سیکرٹری ان کی دکان پہ آئے ہیں، یہاں پہ معلومات کی ہے. یہاں پہ جو اس وقت چینی ہے جو کہ 90 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی تھی، اس وقت جو آج کا ریٹ ہے وہ 95 روپے فی کلو پہنچ گیا ہے. اور یہاں فرید قریشی جنرل سیکرٹری ہیں ریٹیلر گروسرز کا، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر سپلائی متواتر اسی طریقے سے اس ریٹ پہ جاری رہی تو بہت جلد جو ہے چینی 100 روپے یعنی سینچری کر لے گی. امپیکٹ یہ آ رہا ہے کہ جو مہنگائی کی رفتار کہا جا رہا تھا کہ اس میں کمی ہوگی، لیکن جو اجناس ہے اس کی قیمتوں میں مسلسل اگر اس طریقے سے اضافہ ہوتا رہا تو مہنگائی کی رفتار مزید تیز ہو جائے گی. جی بہت شکریہ آپ کا اشرف خان، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. ابھی آپ کو بتائیں کہ مشیر خزانہ کی زیر صدارت کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 15 روز بعد رد و بدل کی منظوری دے دی گئی ہے. اس حوالے سے مزید جانیں گے شکیل احمد سے. شکیل، فیصلے کا اطلاق کب ہوگا؟ دیکھیے، یہ بہت بڑا فیصلہ ہے اور اہم ترین فیصلہ ہے جو کیا گیا ہے. اس فیصلے کا اطلاق تو 15 اگست سے ہوگا، کیونکہ اس دفعہ جو پیٹرولیم پرائسز جو ہیں ریوائز ہوں گی وہ 1 اگست سے، وہ تو جو روٹین چلی آ رہی ہے اسی کے مطابق ہوں گی. لیکن پھر اس کے بعد 15 دن بعد جو ہے دوبارہ پرائسز ریوائز ہوں گی اور اس سے پہلے کیبنٹ سے اس کی منظوری لی جائے گی جو آج فیصلہ ہوا ہے. اور اب عوام کو ہر 15 دن کے بعد نئی جو پیٹرولیم پرائسز ہیں اس کا اس حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کیا جائے گا. تو کام وزارت خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ یہ ڈیمانڈ آ رہی تھی، آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے تو پہلے کافی فائدہ اٹھایا. اس سے عوام کو فائدہ یہ ہوگا کہ ایٹ لیسٹ پورے مہینے کے لیے ان کو زیادہ یا کم جو ہے وہ قیمت ادا نہیں کرنی پڑے گی. دوسرا اہم فیصلہ یہ ہوا آج کے اجلاس میں کہ 3 لاکھ ٹن جو چینی ہے وہ درآمد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کے ذریعے، اور اس پر سبسڈی بھی دی جائے گی. لیکن اس کے لیے کمیٹی قائم کی گئی ہے جو کہ عید کے بعد ایک دوبارہ اسمبلی لے کر آئے گی ECC میں اس سبسڈی کے حوالے سے اور درآمد کا جو طریقہ کار ہوگا، کیونکہ ملک میں چینی کی قلت پیدا ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے امپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا. قلت پیدا ہونے کا خدشہ ہے، اس لیے امپورٹ کا فیصلہ کیا گیا. بہت شکریہ شکیل احمد، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. اور بلیٹن کے اختتام میں آپ کو بتائیں گے خبردار، ہوشیار، قربانی کے جانوروں کا رکھیں خاص خیال، کیونکہ فیصل آباد میں گاؤں سے شہر آئے بکرے بیمار ہونے لگے. شاہین شہزادی کی رپورٹ. لمبے سفر کی تھکان اور نامناسب خوراک قربانی کے جانوروں کو کرنے لگی بیمار. فیصل آباد شہر میں گاؤں سے آئے پردیسی بکرے بخار سے نڈھال. جانوروں کے اسپتال میں مریض بکروں کو لانے والے مالکان بھی ان کی بگڑتی صحت سے پریشان ہیں. میں نے پرسوں کو لیا تھا رات کو، تو منڈی سے لے کے آئے تھے، تب تو ٹھیک تھا بالکل، لیکن رات کو اس نے کچھ کھایا نہیں. تو جب صبح کو اس کو کھانا وغیرہ ڈالا نا تو اس نے کھانا نہیں کھایا اور کھانسی کر رہا تھا، پھر چکر کاٹتا تھا اور گر جاتا تھا. محکمہ لائف سٹاک کے ڈاکٹرز کہتے ہیں ماحول بدلنے پہ جانور ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. جانور جو ہے ایک تو اس کو دور دراز کے علاقوں سے آتے ہیں، اس وجہ سے کافی زیادہ تھکاوٹ ہو جاتی ہے، پھر جو سیزنل سٹریس ہے وہ بہت زیادہ ہے. اسپتال میں روزانہ 150 سے زائد بیمار جانور لائے جا رہے ہیں. کیمرامین حافظ اویس کے ساتھ شاہین شہزادی، سما، فیصل آباد. بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام 7 سے 8. دیکھتے رہیے سما.